काम अज़ाइद। अब जायद, जी जी। जैसे काम अज़ाइद या जैदुन कायम। अब यहाँ पर ना जैदुन कायम में जैद है इसम, इस जैद की इजाफत की गई है लफ्ज कायम की तरफ, और इस तरह की गई है कि कायम जो है ना वो जैद के साथ मिला हुआ है। जैद के साथ मिला, मतलब जैद के साथ कायम है, यानी जैद की वजह से वो कायम है। कामा की जिहत के हवाले से आप बता रहे हैं कि कामा जो है ये हाँ जैद के साथ कायम है। जी। हाँ, काम सही। इसमें मैं यस कर रहा हूँ सर। इन्होंने कहा ना कि उसने इलैहि फेल की, जिसकी तरफ फेल की निस्बत की गई हो, काम जी सही। यहाँ तो सीधे सीधे बात है, फेल की निस्बत कर दी थी, जैद खड़ा है। आगे जो जी मिसाल दी ना उन्होंने, और दूसरी सूरत बयान किया है, और जी शिव हो, या जी फिर जो है वो शिव फेल। अब सबसे पहले तो हम ये देखेंगे शिव फेल होता क्या है। जी यानी वो फेल जो, फेल तो दर हकीकत नहीं होता, लेकिन फेल के मुशाबे होता है। जी जैसे कि जईदुन काइमुन में लफ्ज कायम, कि यहाँ पर ये फेल तो नहीं है लेकिन शिबे फेल है। अब शिबे फेल किस तरह है, क्योंकि जो जैद के कायम होने की तरफ से एक जैद का फेल बताया जा रहा है कि जैद खड़ा हुआ है, तो खड़ा होना ये उस फाइल, उसकी फेलियत की तरफ, उसकी फेलियत के मुशाबे है। यानी कि खड़ा होना एक फेल है। फेलियत मुशाबे किस तरह की, इसमें किसी काम का करना ही होना पाया जा रहा नहीं, मुशाबहत तो इसके अंदर फेल की ये है ना कि ये रफा देता है। जिस तरह फेल अपने है। अच्छा, बाद, बस इतनी मुशाबत है। जी, जिस तरह फेल अपने बाद जो है वो फाइल को रफा देता है, इस तरह इसमें फाइल जो होता है वो अपने बाद इसम को रफा देता है। तो इस एतबार से अमल के एतबार से शिबे फेल जो होता है, इसमें फाइल जो होता है ये फेल के मुशाबे होता है। जी। जिहत क़याम की आपने क्या बात बताई, मुझे दोबारा बताएं, जिहत क़याम का क्या मतलब बताया आपने? मेरी आवाज़ आ रही है आपको? और ये मदीन मेरे बात आ रही है। जी, आपकी आवाज़ बंद हो गई थी। मुझे ये बताएं, ये जिहत क़याम का क्या मतलब बताया है आपने? दिखत है क्या कि वो फेल इश्म फेल इसम से यूं मुकद्दम हो, कुद्दम आलिया वो इस तरह मुकद्दम हो, अला जिहती कयाम भी, कि फेल जो है ना वो इस इसम के साथ कायम हो। यानी कायम होने की जो जिहत है वो इसके साथ उसका ताल्लुक हो, कि फेल ये शिबे फेल, ये जो इसम है जिस पर रफा आ रहा है उसके साथ कायम हो, यानी उनको कोई ना कोई ताल्लुक हो, आपस में कोई वास्ता हो, या वो उसकी जो बिना है वो उसी उसके ऊपर की गई हो। यानी उस फाइल का जो स्ट्रक्चर है उसकी बुनियाद उसके ऊपर खड़ी की गई हो। नहीं, बात क्लियर नहीं हो रही। अगर आप ये बात छेड़ेंगे ना तो फिर इसको क्लियर करना भी आपके जिम्मे होगा। देखें, जो बात कंफर्म होना वही बोले, वही मैं आपको बोल रहा हूँ ना। यानी आपको, आप क्लियर कर सकते हैं तो फिर छेड़ें उस बात को, जिसे नहीं क्लियर कर सकते उसे ना छेड़ें। इसको क्लियर या तो करें, क्लियर ये होगा कि ये जो कामा है ना, यानी कामा का वजूद, जी, क़याम का वजूद किसके साथ है? जैद के साथ है। अगर जैद ना जैद के होता साथ जी। तो क़याम का वजूद होता? तो क्या नहीं होता। सही नहीं है। होता। तो जी सर सर। क़याम का वजूद जो है, क़याम यानी कि कामा यहाँ पे फेल है ना। अगर कामा की जगह हम कादा कर दें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि पीछे भी क़याम आ रहा है, जिहती क़यामी ही, तो वो क़याम से लगेगा कि कामा की ही
بات ہو رہی ہے، کاما کی بات نہیں ہو رہی، فیل کے ہوں، موجود ہونے کی بات ہو رہی ہے۔ جلسہ لے لیں آپ، فیل جلسہ زیدن، جی تو یہ جو جلوس ہے نا، اس جلوس کا خارج میں جو قیام ہے، یا جلوس میں خارج، جلوس جو خارج میں پایا جا رہا ہے، وہ جلوس خارج جی میں کس کی وجہ سے پایا جا رہا ہے؟ زید کی وجہ سے۔ اس کا قیام جو ہے وہ زید کی وجہ سے ہے، جلوس کا، اس کا وجود جو ہے وہ جی زید کی وجہ سے، تو اس پر مقدم بھی ہوگا، اور اس جہت پر ہوگا کہ اس کا وجود اسی کی وجہ سے ہوگا، اگر یہ نہ ہو تو وہ بھی نہ ہو۔ صحیح ہے؟ ہوں، دیکھیں، ایک قدیم علیہ، فعل کی تقدیم جو ہے وہ مفعول پر بھی ہوتی ہے، فعل مفعول پر بھی جی مقدم ہوتا ہے، لیکن فعل جی جب مفعول پر مقدم ہوتا ہے تو وہ اعلی جہتی قیام ہی نہیں ہوتا، مفعول کے ساتھ اس کا وجود منسلک نہیں ہوتا، بلکہ وجود جی کا بالکل تعلق اس کا فاعل سے ہوتا ہے۔ تو یہ فاعل کی تخصیص کرنے کے لیے یہاں پہ یہ قید لگائی گئی ہے، اعلی جہتی قیام ہی بھی۔ زبردست، بہترین ہوگا سر، یعنی چلیں کہ وہ آگے۔ قدیم علیہ علی جہتی کیا ملی عبارت ہے گا، جی، کچھ اگر اس جہت کی بات آپ چھیڑیں گے نا تو فیل پھر یہ کو کلیئر کرنا آپ کی ذمہ داری ہوگی، ورنہ وہ آپ کو چیکر جو ہے نا وہ اس میں آپ سے سوال جواب شروع کر دیں پکڑ گے۔ لیں گے، چلیں چلیں اس کو ڈکشنری کی ذات بات اگر ہم ڈکشنری کی وضاحت نہیں کریں گے تو پوچھنا تو انہوں نے ہے کہ بیٹا یہ جو آپ نے بولا ہے قدیم علیہ علی جہتی کیا میں بھی اس کا مطلب کیا ہے؟ جی بالکل۔ اچھا، تو اس کو بولے گے قدیم علیہ کہ اس مفعول مرفوع کو یا مرفوعات کو مقدم کیا گیا ہو اس چیز پر کہ اس کے ساتھ قائم ہوا، جیسے مثال قامت ہے پہلے کی، نہیں، یہ زیتون مرفوعات قائم نہیں ہے ہوئی نا، دوسرے کی، قدیمہ ابھی اور آپ، ابھی آپ فائل کی بات کر رہے ہیں نا، یہ فائل کی بحث چل رہی ہے، مرفوعات ہاں کی نہیں فائل چل کی، رہی۔ جی ہاں جی جی، معذرت معذرت، ٹھیک ہے بھائی۔ اور تیسرا، اور اب وہ یہاں سے نا سب والاصل ان جی یلی الفعل، جی اب یہاں سے وہ ایک قاعدہ ذکر کر رہے ہیں جی کہ فائل کی اصل تو یہ ہے کہ وہ فعل کے ساتھ ملا ہوا ہو، جی فلذالک جاز ضرب غلامہ، کہتے اس لیے یہ مثال تو صحیح ہے کہ ضرب غلامہ ہو، کیونکہ اس میں جو فائل ہے وہ کون ہے؟ وہ ہو ضمیر ہے، اور وہ- غلام جو ہے وہ اس کا مفعول ہے اور وہ فعل کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ وَإِن تَنَعَ ضَرَبَ غُلَامُهُ زَيْدًا، یہ نہیں، مثال ممنوع ہے، فائل کیا ضرب ہے یہاں پہ؟ غلامہ زید، یہاں پہ ضرب غلامہ کے اندر ضرب فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل ہے۔ نہیں نہیں، اگر آپ ہوا ضمیر کو نہیں فائل بنائیں گے تو زیدن ضرب، کو کیا بنائیں گے؟ زیدن آگے آ رہا ہے، غلامہ زیدن، زیدن پر رفع کیوں ہے؟ ارے ہاں، ضرب غلامہ زید، یہ پوری مثال ہے، ضرب غلامہ زید، بالکل زیدن اس کا بالکل فائل ہے۔ بالکل، اچھا سو اگر ہم اس کو اس طرح، ہاں زیدن تو فائل اعراب سے تو بالکل یہ لگ رہا ہے، زیدن اگر ہم نے پڑھا تو اس کا وہ ہے، لیکن سر ایک بات یہاں پہ یہ آ رہی ہے کہ انہوں نے بات کی کہ فائل جب فیل سے ملا ہوا تو یہاں تو جی فائل فیل سے جی ملا ہوا بلکہ جی سب ساخر میں آیا ہوا جی جی، یہی تو وہ بتا رہے ہیں کہ فائل کی اصل یہ ہوتی ہے کہ وہ فعل سے ملا ہوا ہو، اسی وجہ سے یہ والی مثال درست ہے۔ مثال کیا بن رہی ہے؟ مثال یہ بن رہی ہے ہے۔ جس میں زید چلا گیا ہے آگے، اور زید کی جو ضمیر ہے، ہوں، زید کی طرف کون سی ضمیر ہوں، لوٹ رہی ہے؟ ہو ضمیر، یہ جو غلامہ، غلامہ کی ہو ضمیر ہے نا، جی یہ کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ جی، زید کی طرف۔ اب بظاہر یہ بن گیا کیا؟ اضمار قبل ذکر۔ صحیح ہے، جی بظاہر یہ کیا بن گیا؟ اضمار قبل ذکر، یعنی ضمیر پہلے آ جی گئی اور اس کا مرجع بعد میں آ رہا ہے، بظاہر اس کو ٹھیک ناجائز ہے، ہونا چاہیے۔ صحیح ہے، ہوں، بظاہر اس کو ناجائز ہونا چاہیے جی کیونکہ یہ اضمار قبل ذکر ہے، جی جی لیکن اس کو جائز اس لیے کہہ بالکل، رہے ہیں کہ زیدن یہاں پہ الفاظ میں مؤخر ہے، حکمن مقدم ہے۔
मुकदम है। रुतबतन मुकद्दम है, रुतबतन मुकद्दम है क्योंकि उसका रुतबा जो है वो फेल के बाद है। तो हम ये समझेंगे कि जैदुन की तरफ जो ज़मीर लौट रही है वो दरबा के बाद मौजूद है, जैदुन। तो इसी उसूल की वजह से उन्होंने इस मिसाल के अंदर अ, इज़मार जबरदस्त कबला जिक्र जबरदस्त। को जायज़ करार दिया है। और जो दूसरी मिसाल है ओ हो। उसमें बहुत इज़मार कबला जी जिक्र जी को उन्होंने नाजायज़ करार जी। दिया, और वो भी उसी इसी मिसाल उसूल की वजह से, वो भी इसी जी। उसूल की वजह से। सही है, वहां पे देखें, दराबा गुलामुहु जैदन, क्योंकि उसकी जो जमीर गुलामुहु का मर्ज है। वो जैद की तरफ है, जी और जैद है मफूल। जी बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। कि मफूल दरब गुलाम लफ्जन, हो जैदन, लफ्जन भी इसके अंदर भी मुअख्खर है। गुलाम हो के हो जमीर का मर्ज है। जी, जैदन लफ्जन भी जी। मुअख्खर है, और उत्पादन भी मौखर है। रुतबतन भी मुअख्खर है, क्योंकि मुकद्दम हम्म, होना था फाइल ने, फाइल मुकद्दम हो चुका, इसका रुतबा बाद में ही था, ये बाद में ही आ रहा है। जी। तो ये वाली मिसाल नाजायज हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे इजमार कबला जिक्र लफ्जन भी हो रहा है और रुतबतन भी हो रहा है, दोनों तरह सो से हो रहा है। इफ यू डोंट माइंड, हम ये इसको इस तरह कर सकते हैं कि जी जी ठीक होगा सर। मैं ये कर रहा था सर, हम यहाँ पे ऐसे देखा जाए तो ये बहुत मुश्किल चीज है, मतलब इस तौर पे मुक्तदी के लिए, कि उन्होंने पहले मिसाल इस तरह की बात लाई कि उन्होंने सिंपल की अल असलु यली अल फेल, असल तो ये है कि फेल मिला हुआ हो। जैसे मिसाल के तौर पे कामा जाइद की मिसाल देते हैं कि यहाँ जी जाइद फाइल है और काम उसका फेल है और वो अपने फेल के साथ मिला हुआ है। जी हाँ, कामा जाइद या दरबा जईदन अमरुन, हम यहाँ पे मफूल को पहले ले आते और कहते थे उसने, लेकिन उन्होंने पहले मिसाल इतनी खतरनाक दी कि देखने में तो इंसान को लगता ही नहीं है कि दरबा गुलाम जईदुन, ये मिसाल ठीक किस तरह हो सकती है। वो तो जब बारीकी में हम गए तो तब जाके समझे ना कि उसमें एक मर्ज जायद है, जायद यहाँ फाइल वाक़ हो रहा है, फाइल जो है वो अगरचे लफ्ज में मौखर है लेकिन रुतबे में मुकदम है, तो उसमार का जिक्र तो है, लेकिन रुतबे की वजह से यहाँ पे उसमार का जिक्र जायज है। बड़ी जी। गहरी बात है वैसे। मैं ये परेशान असल होता में, था कि यार इसमें बज़ाहिर तो मुलाकात नहीं हो रही, तो गुलाम हो पहले आ गया, जाहिद बाद में आ गया। ये असल में काफिया है ना इसमें। बहुत मुश्किल चीज है मुफ्तदी के लिए। क्या ख्याल है? मुख्तसर करके बात करते हैं तो आप इसके लिए ये कर सकते हैं कि पहले उनको जो है ना, उसूल, एक तो ये उसूल बताएं जो लिखा हुआ है, साथ में फिर वो भी याद दिलाएं उन्हें इज़मार कबला जिक्र, कि भाई एक इज़मार कबला जिक्र होता है, वो आप लोगों ने पढ़ा हुआ होगा, इज़मार कबला जिक्र जो है वो नाजायज़ होता है, ये आप पिछली किताबों में पढ़ के आ चुके हैं, पहले वो याद दिलाएं। उसके बाद फिर ये सही। मिसाल उनको समझाएं कि दीदी ये देखें, ये वाली जबरदस्त मिसाल जो है जबरदस्त, बहुत ही अच्छी इसमें मजा। बज़ाहिर अब सर इस्मार यहाँ कबला पे एक जिक्र ना। है। जी। अब सर एक और यहाँ पे बात थी, यहाँ पे एक दो कायदे आए थे। एक तो यलिया, इससे जी आया था यलिया, जी कि असल में ये सिगा तो हम बताने को तो बिल्कुल बता देंगे कि जी जी सिगा वाहिद मुज़क्कर गायब है, फेले मुजारे है, अन्नासबा हो है, और इसमें वाव और जा दोनों आई हैं, तो ये लफीफे मफरूक है, जी क्योंकि इसमें दोनों हरफ मिले हुए ही हैं। तो यहाँ पे क्या मतलब करने के था कि यहाँ पे बताना पड़ेगा कि नाकिस से यही भी है, और अपना इसाले वावी भी है, और नाकिस से यही भी है, ये दोनों बातें करनी पड़ेंगी, क्योंकि वली जो इसके जो अल्फाज है ना, बातें आपको वली कंफर्म है यली ना वो मिला कर लें, हुआ होना। जो जो बातें आपको कंफर्म है वो कर लें, जो नहीं कंफर्म उसको छोड़ दें। अच्छा नहीं सारी बातें करना ज़रूरी नहीं होती, लेकिन ये कि हैं कंफर्म तो करें, अच्छी बात है। नहीं नहीं, ये पूछेंगे, ये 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 पूछेंगे, ये सवाल हो सकता है ना कि यली जी जी ऐसी का बताओ बिल्कुल, बेटा, ये बिल्कुल हो लंबा तो सकता है। बताएंगे। मैं वही आपको बता रहा हूँ कि अगर उनसे यलिया सीगा आपसे पूछते हैं ना, तो आप इसको लफीफे मफरूक बोल के आगे जा सकते हैं, मतलब बाकी सीगा बता के, सीगा वाहिद, फेले मुदारे मारूफ, सीगा वाहिद, मुजक्कर गायब, लफीफे मफरूक, ये बोल के आप आगे जा सकते हैं। सही है ना, हो सकता है वो आपको यहाँ पे मिसाले वावी और याई की तरफ ना उलझाएं।
لیکن اگر آپ کو کنفرم ہے کہ جی مثال واوی ہے اور کیا بولتے ہیں اس کو، ناقص یائی ہے، تو آپ بول دیں، اچھی بات ہے، جتنا بڑھا کے بولیں گے. لیکن کنفرم ہو تو پھر بڑھائیں، کنفرم نہ ہو تو پھر جتنا سوال ہے ٹو دی پوائنٹ بات کر کے نکل جائیں. جی استاد سب ٹھیک ہوگا، بہترین ہوگا سر. یعنی کہ آپ مجھے مارنے والی بات کرنے نہیں ہے بس. جی بالکل خیال ایسا ہی ہے. کو سر بالکل، یہ میں آپ کو شروع میں تنبیہ کر چکا ہوں کہ بات وہ بولیں جو جی جی آپ نے مطلب فرمایا. کہ اتھینٹک ہو آپ استاد کے صاحب، نزدیک. آپ نے صحیح فرمایا، آپ نے صحیح فرمایا. بس ڈر ہر بات کو یہ لگتا ہے کہ یار یہ نہ پوچھ لیں. یعنی ایک تو ہوتا ہے نا ہاں خود نہیں نہیں، بیان کر دو بالکل کانفیڈنس سے، بالکل. اس میں بچہ نہ خود تیار، بیان کر کے نکلے. بالکل تو ڈر تیاری بھی پوری لگتا ہونی ہے. چاہیے. تیاری پوری ہونی چاہیے. لیکن جتنا آپ مطلب سوال کو جج کر کے جواب دے کے نکلیں گے نا، اس میں آپ کی بھی بچت ہوگی اور سامنے والا بھی بعض اوقات اس کو اچھا فیل کرتا ہے. ایک زمانے میں مفتی قاسم صاحب کو میں نے پیپر دیا تھا میراث کا، استاد صاحب پڑھاتے تھے ہمیں سابیہ میں. تو میرا پیپر شاید جو ہے نا کاپی کے 1.5 صفحے میں یا میکسیمم 2 صفحوں میں پورا ہو گیا تھا. سالانہ امتحان تھا. اور اللہ مجھے اکبر. تھوڑا سا مطلب وہ بھی لگا کہ اے استاد جی ناراضی نہ ہو جائیں کہ یہ میرے ساتھ مذاق کر کے گیا ہے. لیکن تھا استاد صاحب کا پیپر اس طرح کا کہ آ، میں نے ٹو دی پوائنٹ ہی لکھا تھا. میری عادت نہیں تھی بہت زیادہ بڑا چڑھا کے لکھنے. تو جب ریزلٹ آیا نا تو استاد صاحب بڑے خوش ہوئے تھے. استاد صاحب نے ایک تو مجھے نمبر بھی 100 میں سے 98 دیے تھے. پھر استاد صاحب نے بعد میں جو اللہ ہے اکبر. کلاس کے اندر تعریف بھی کی تھی کہ یار یہ بچہ جو ہے نا، یہ مطلب جو پوچھتے ہیں وہ جواب دیتا ہے، ادھر ادھر کی نہیں کرتا. چیک کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے کافی. لوگ بلا وجہ ادھر ادھر کی باتیں بڑھا کے اور پڑھنے پر مجبور کرتے ہیں کہ چیک کرنے زبردست. والا زبردستی اسے پڑھے. تو بعض لوگ اس سے خوش بالکل. ہوتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ٹو دی پوائنٹ بات کر کے مطلب ان کو یہ، اب یہ اسی پر ہے نا چیک کرنے والے پر وہ کتنا مطلب ماہر ہے. ان کو یہ سمجھ آتا ہے کہ یار اس کو سوال کی سمجھ ہے، ادھر ادھر کی نہیں مار رہا ہے. اس کو سوال کی سمجھ ہے، سوال کو سمجھ کے اس کا جواب دے رہا ہے. تو بہرحال کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو ٹو دی پوائنٹ جواب دیں. خاص طور پہ جو علماء ہوتے ہیں، جو بہترین ہو گیا. علم رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کے سامنے تو کہتے ہیں نا زبان سنبھال کے استعمال کرنی چاہیے. تو وہاں پہ آپ ٹو دی پوائنٹ جواب دیں گے نا، آپ کی بھی خیر ہوگی اور وہ بھی خوش رہیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ بہترین ہو گیا. اچھا تو چلیں. یہ آگے انہوں نے نا بڑی ایک عبارت جو ذکر کیا گیا، اذا انتفل اعراب فیہما لفظا والقرینۃ او کان مذکرا متصلا او وقع مفعوله بعد الا او معناها ووجب تقدیمه. یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ اس کو مقدم کرنے کی صورتیں جی ہیں. یعنی جی کہ اگر یہ 4 صورتیں پائی جائیں گی تو جی. اس صورت میں مفعول پر مقدم کرنا واجب ہے. اور فائل وَإِذَا کو مقدم اتصل سے کرنا لے کر واجب ہوگا. واجب تاخیر ہو تک. جی جی. وَإِذَا اتصل به سے لے کر واجب تاخیر ہو تک، یہ 3 صورتیں وہ ذکر کی ہیں کہ جس میں مفعول پر فائل کو مقدم کرنا واجب نہیں بلکہ مؤخر کرنا واجب ہوگا. جی کب کب؟ جی کہ ہاں. وَإِذَا اتصل به ضمیر مفعول او وقع بعد الا جی او معناها او اتصل بعده مفعوله وهو غیر متصل. اب میں مختصراً ایک انشاءاللہ 1 سے 1.5 منٹ میں عرض کر دیتا ہوں کہ 4 صورتیں جو بتائی ہیں نا آسان الفاظ میں اگر میں عرض جی کروں جی تو سب جی سے پہلی صورت یہ ہے کہ فائل کی ضمیر فعل کے ساتھ متصل ہو، جیسے ضربت زیدن. بالکل سمپل سی بات ہے. اب یہ کیوں جی تھی؟ تاکہ فائل اور مفعول میں التباس لازم نہ ہے نا، کہ جو پہلے آنا چاہیے وہ پہلے آ جائے، جو بعد میں آنا چاہیے وہ جی بعد میں نہیں. یہ جب فائل اور مفعول ہے نا، اس پر لفظ تو اعراب ہے نہیں بلکہ جیسے ضربت زیدن، یہاں پر جو ہے نا انہوں نے بات اس لیے کی ہے کہ اس کی مثال ہے درب تو زیدن کی فائل، مثال بنا رہے ہیں جب آپ اس کی؟ فائل اور مفعول پر اعراب نہ ہو، جیسے ضرب و موسیٰ عیسیٰ. جی جی، یہ بنتی ہے اس کی مثال. نہیں نہیں سو کہ یہ جی پہلی مثال میں یہ دے رہا ہوں کہ اذا انتفل اعراب، یہاں جی لفظ میں جی ہاں. کہ جب اعراب منتفی ہو جی لفظ اور کرینہ بھی کوئی جی نہیں، ضرب و جی موسیٰ عیسیٰ.
तो जी अब यहाँ हम मूसा ईसा को इसलिए करेंगे जिसका रुतबा मुकद्दम होगा वो उसको कल जी करेंगे। अवकान मुज मदद, मेरा माइक थोड़ा सा हो जी जी गया। ये क्या प्रोसेस है आगे। दूसरी में ये बताइए कि अवकान मुजहिरन मुत्तसिलन, कि जब जी जमीर मुत्तसिल वाक़ हो, जी जैसे दरब तो जैतून, ये इसका मिसाल है। जी क्योंकि दरब तो ये जमीर मुत्तसिल है, क्योंकि उसमें दूसरे मुत्तसिल है, तो इस सूरत में भी जमीर को मुकद्दम करेंगे कि जमीर क्या हुआ से मुकद्दम होती हैं। और जी तीसरी बात यहाँ पर ये है कि अब वक़अ मफ़ऊलुहु बाद इल्ला, कि मफ़ऊल जी जो इल्ला के बाद वाक़ हो, जैसे मा दरब ज़ैदुन इल्ला जी अमरन, तो अब यहाँ पर भी फ़ाइल को मुकद्दम करना ये वाजिब है। जी औ माना का हाँ ज़मीर की मर्जी ना उस ये यहाँ पे हाँ ज़मीर का मर्जी है इल्ला, यानी जी कि जो माना इल्ला के बाद हो, जी फाइल का मफूल जो इल्ला के मानी के बाद हो, जैसे इन्नमा दरबा ज़ैदुन। अब यहाँ जी जो इन्नमा है, ये अगरचे इल्ला तो नहीं है लेकिन इल्ला के जी मानी में है। जी इन्नमा दरबा ज़ैदुन अमरन। जी अगर से साहब सही। फरमाए तुम इल्ला की वजाहत भी कर दो कर दें। कि मा दरबा ज़ैदुन इल्ला अमरन, इल्ला जी जी, कि पहली वजह तो इतना कि फाइल और मुकम्मल इल्तिबास लाजिम ना है। ठीक है। और दूसरी सूरत क्या थी? दूसरी सूरत ये थी कि यहाँ पर हसर मुराद है ना, मुतकल्लिम का मकसूद है कि उन्होंने ये हसर मुराद है कि मा दरब ज़ैदुन इल्ला अमरन, कि किसी ने नहीं, मतलब नहीं मारा किसी और ने सिवाय जैद की अमर को, यानी जैद ने सिर्फ और सिर्फ अमर ही को मारा। यहाँ पे हसर मुराद है। और इस सूरत में यानी हसर करने की सूरत में फाइल को मुकद्दम करेंगे। अगर फाइल को मुकद्दम ना करें तो हसर दुरुस्त नहीं होगी या सही नहीं होगी, ताकि जो देखें मतलूब है यहाँ, हसर करना वो हासिल हो जाए। यहाँ आई एम माना राइट। ये, यहाँ माना ये बन रहा है कि जैद ने ही, सही है, सिर्फ जैद ने अमर को मारा है। जैद ने, सॉरी, जैद ने अमर ही को मारा है। सही, जैद ने और किसी को नहीं मारा, जैद ने सिर्फ अमर को मारा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे मफूल को मुकद्दम कर देंगे ना तो जो हसर है वो चेंज हो जाएगा। वो हसर ये हो जाएगा कि अमर को सिर्फ जैद नहीं मारा है ना। पहले फाइलियत में हसर था कि फाइल जो है उसने एक ही काम किया है। अब मफूलियत में हसर हो जाएगा कि मफूल जो है वो एक ही बना है। ठीक है, मफूलियत में हसर आ जाएगा। तो अगर हम इल्ला के साथ जो है ना वो तकदीम व ताखीर कर देते हैं, जो मौखर होना था उसको मुकद्दम कर देते हैं, जो मौखर होना था उसको मुकद्दम कर देते हैं, तो हसरियत चेंज हो जाती है। एक होता है फाइल का हसर और एक होता है मफूल का हसर ना। हमें फाइलियत का हसर चाहिए था, हम चले जाएंगे मफूलियत के हसर की तरफ, या मफूलियत का हसर चाहिए था, हम आ जाएंगे